बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिफ अली रजा और आप देख रहे हैं सीधी बात आसिम के साथ। नाजरीन, अल्लाह पाक कुरान करीम की सूरह आल इमरान की आयत नंबर 103 में फरमाते हैं कि तुम सब मिलकर मेरी रस्सी को मजबूती से थाम लो और आपस में तफरके में मत पड़ो, और अल्लाह की रहमत को याद करो कि तुम एक दूसरे के दुश्मन थे और उसने तुम्हारे दिलों में मोहब्बत डाल दी और तुम्हें एक दूसरे का भाई बना दिया, वरना तुम आग के गड़े के किनारे पे खड़े थे। दूसरी आयत सूरह अल इसरा की आयत नंबर 36, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसी बात के पीछे मत चलो या ऐसी बात के पीछे मत पड़ो कि जिसका तुम्हें इल्म नहीं, क्योंकि तुम्हारे कान, जुबान और दिल से बाज पुरस होगी। ये दोनों आयात, इनका मफहूम इंतहाई आसान जुबान में आपके सामने रखने का मकसद ये है कि इनका आज के मेरे मौजू फितना, फिरका और फसाद के साथ बड़ा करीबी ताल्लुक है। हम अपने आसपास जो फिरका वारियत हर बदलते वक्त के साथ बढ़ती और फलती फूलती देख रहे हैं, उसके पीछे एक तारीख है। मैं बहुत लंबी बात नहीं करूंगा और बहुत लंबी तमहीद नहीं बांधूंगा, मैं टू द पॉइंट आपके सामने कुछ चीजें रखना चाहता हूं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। अरब के अंदर एक इस्तेहसाली निजाम को उन्होंने काटा और दीन इलाही का निफाज किया। इनसे पहले जो दीन राइज था वो कुछ बुतों के नाम पे अवाम से माल इकट्ठा करने का दीन था, ताकत इकट्ठी करने का दीन था, इख्तियारात और वसाइल इकट्ठे करने का दीन था। लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इलाही नाफिज किया जो इंसानियत पर मबनी था, जो फलाह का दीन था, जो दूसरों के लिए कुछ करने का दीन था, जो कुर्बानी देने का दीन था। लेकिन जिन लोगों का साबका दीन रद्द किया गया, क्या वो आराम से बैठ गए? नहीं। उनमें से कुछ तो खुले दुश्मन बन गए, बट कुछ हमारी सफों में शामिल हो गए और उन्होंने वो इंतजाम शुरू कर दिया जिसके जरिए वो दोबारा से वो इख्तियारात, वसाइल और ताकत हासिल कर सके। चूंकि उन्हें जो बिजनेस मॉडल समझ आता था वो बुतों वाला बिजनेस मॉडल था, जिसमें अवाम को कुछ बुतों के साथ जोड़ दिया जाता और वो बुत अपनी तहरीम में रखे जाते और बुतों की निस्बत से खुद भी मुकद्दम हो गए, लोगों से पैसा भी इकट्ठा करते, तहफ्फुज भी मिलता, इक्तदार भी मिलता, इख्तियार भी मिलता। अब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बुत तोड़ दिए, तो वो जो लोग हमारे अंदर शामिल हुए थे वो किस सिस्टम के तहत, किस तरीकाकार के जरिए दोबारा से अपना खोया हुआ माल वापस हासिल करते? तो उन्होंने एक बहुत खूबसूरत खेल खेला। उन्होंने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही बुत गढ़ लिया। सबसे पहला बुत मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गढ़ा गया जब उनकी तालीमात की बजाय उनकी बशरी शख्सियत को लोगों के सामने किस्सा गोई और कुछ इख्तराओं के जरिए लोगों को उनकी शख्सियत के उस पहलू की तरफ बुलाया गया। मसलन आपकी लंबी आंखें, आपकी लंबी जुल्फें, आपका साया नहीं था, पखाने तक में से महक आती थी। जब ये वाली बातें साथ जोड़ के और किस्सा खानी शुरू की गई तो दर हकीकत ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हबल, लात, मनात के टूट जाने के बाद एक नए बुत के तौर पे उन सौदागरों ने पेश करना था। लोगों को आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हटा के उनकी बशरियत के साथ कुछ बातें जोड़ के वो किस्सा लोगों को बेचना शुरू किया और साथ हदीसें गढ़ना शुरू कर दी। अब जब उन सौदागरों ने मिलके ये पहला बुत गढ़ा और लोगों को बताया कि ये कितनी अजीम शख्सियत थी और इस शख्सियत के अपने जाती कौन से पहलू हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए, और आप हमारे पास आए कि हम आपको बताएं कि शख्सियत के कौन कौन से कमालात थे, ये किस तरह चीजें, आसमान की चीजें तोड़ देते थे, जमीन में से फट के चीजें बाहर आ जाती थी,
किस तरह ये जादुई और देवमालाई ताकतों के मालिक थे। जो पहले बुतों के साथ चीजें जोड़ी होती थी, वैसे मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जोड़ के इन्होंने अपनी महफिलें आबाद की और जिस पे लोगों ने इकट्ठा होना शुरू किया। और उसी तरह से जिस तरह ये लात मनात के नाम पे माल इकट्ठा करते थे, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे भी इन्होंने माल इकट्ठा करना शुरू किया, इख्तियार लिया, ताकत हासिल की आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर। और ये लिबादे में बड़े नाम भी हैं और छोटे नाम भी हैं, इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। बात समझने वाली क्या है कि इन सौदागरों ने जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही बुत बना के बेचना शुरू कर दिया, तो फिर चूंकि इनके अंदर हिरस और हवस बहुत ज्यादा है, तो इनमें से कोई एक निकला बाहर, उसने कहा यार मैं इनके साथ मिलकर क्यों ये कर रहा हूं, मेरे तो हिस्से में एक शेर आता है बड़ा थोड़ा सा, मैं अपना बुत क्यों ना बनाऊं। तो उसने इनसे अलग होके आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दो चार मजीद हस्तियां जोड़ी, एक नया किस्सा तैयार किया, एक नया बुत तैयार किया और अपना स्टेज सजा के बैठ गया। लोग उसकी तरफ भी आना शुरू हो गए। तीसरा उठा, उसने अपने चार बुत खड़े आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसपास और उसने अपना सौदा बेचना शुरू कर दिया। और एक टाइम आया कि जब ये दोबारा से मक्का की मंडी आबाद हो गई, जिसमें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, अहले बैत के नाम पर, असहाब के नाम पर, औलिया के नाम पर, ताबईन के नाम पर बुत खड़े जाने लगे और उन लफ्जी बुतों के नाम पर माल और ताकत इकट्ठी की जाने लगी। इसकी बड़ी सारी मिसालें हैं, मैं किसी और प्रोग्राम में आपके सामने रखूंगा। अब मुद्दा जो मेरा आपके सामने रखना है ये है कि ये उस बुत शिकन का बुत बनाने के बाद, क्योंकि अगर ये लोग आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद दोबारा से बुत बनाते तो किसी ने इनको कबूल नहीं करना था। और ये बड़े चालाक होते हैं ये ताजर लोग। इन्होंने किस्सा खानी बेचनी शुरू की और जब मंडी सज गई, कंपटीशन शुरू हुआ, तो अब महज अपने बुत की अच्छाइयां बयान करने से माल इकट्ठा नहीं हो सकता था। वो जो दूसरे के बुत के पास लोग जा रहे हैं उनको अपने पास लाना भी जरूरी था, तो उसके बुत को गालियां भी देना शुरू कर दी। अब इसको मैं जरा आसान करूं, इस तमसीली बात से मैं जरा हकायक को इन बातों के साथ जोड़ूं ताकि आपको बात समझ आ जाए। तकद्दुस एक ऐसा अमल है जो इंसान की आंख के ऊपर एक पर्दा डाल देता है। हमें तकद्दुस का बुत बेचा गया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, आपने सारी जिंदगी जितनी मेहनत की उसमें से 6666 सतूर को उठाकर एक जगह पे जमा करके लोगों को बताया कि ये कुरान पाक है। ये वो 6666 सतूर का मजमुआ है कि जो रहती दुनिया तक के लिए तुम लोगों के लिए मशल रहा होगा। कहीं समझ ना आए तो मुझे अमल करता देख रहे हो, वहां से रहनुमाई लेना, और मैं खालस्तन इन सतूर के दायरे के अंदर रह के अमल कर रहा हूं। और यही वो अमल है जो तुम लोगों की इनफरादी जिंदगी, इज्तिमाई जिंदगी और मुआशरे को की फलाह और बका का बाइस बनेगा। इन सौदागरों ने क्या किया? इन सौदागरों ने उन 6666 सतूर, जिनको हम आयात कहते हैं, उन सतरों के उस मजमुए के ऊपर गलाफ चढ़ाया और बताया कि इसको तो आपने रखना है ऊंचा, इसकी तरफ कमर नहीं होनी चाहिए, इसकी तरफ पांव रख के नहीं आप लेट सकते। जब तक आप हाथ मुंह पांव सब कुछ धो नहीं लेंगे आप इसको हाथ नहीं लगा सकते। क्या जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयात आती थी और बयान फरमाते थे तो पहले सालों कहते थे वजू करके आओ, तुम्हारे कपड़े नहीं सही, तुम्हारी नीयत नहीं अभी है, तुम सुन नहीं सकते। जिसने सबसे पहले इस कलाम इलाही को सुना वहां पे तो ऐसी कोई एक्सरसाइज नहीं करवाई गई। लेकिन इन जालमों ने क्या किया, इन्होंने, क्योंकि वो 6666 आयात का जो मजमुआ जिसको हम कुरान पाक कहते हैं उसमें इनकी तिजारत और सौदागरी की कोई जगह नहीं, उन्होंने उसको बंद किया, तकद्दुस की पार्ट खोले और वहां पे संभाल दिया। अब लोगों ने देखना था कि हमें क्या दोगे, तो उन्होंने कहा तुम्हें मैं किस्सा सुनाता हूं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन जा रहे थे
اور وہاں پر پھر کھجوریں گر گئیں اور آسمان نیلا ہو گیا اور پیلا ہو گیا. ایک سٹوری گڑی. لوگ چونکہ عشق کرتے تھے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو وہ عاشق تو پھر اپنے معشوق کے بارے میں بات سنتا ہے، وہ تو جھومتا ہے، چاہے وہ کیا سا رہی ہو، چاہے وہ اختراع ہو، جو مرضی ہو. ایک نے یہ بیچنا شروع کر دیا، دوسرا اٹھ اس نے کہا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اولاد، ابھی تو تم نے اس کے معجزے نہیں سنے. میں تھا وہاں ان کے ساتھ، تو وہاں پہ یہ ہوا کہ ایک انسان جو بانجھ ہو چکا تھا اس کو آپ نے کھیلتے کھیلتے بچوں کی طرح کہہ کے 7 بچے بیٹے دے دیے. میرا اللہ پاک کیا قرآن پاک میں فرما رہا ہے، وہ کس طرح سے مخاطب کرتا ہے ان عوامل کو. وہ تمہارے گھروں میں اولاد ہونے اور نہ ہونے کے بارے میں کیا فرماتا ہے. وہ بند، قصہ شروع. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بے حد قربانی دی، لیکن اس سے کیا وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے ہو گئے؟ نہیں، انہوں نے اپنے فائدے کے لیے کیا، کیونکہ وہ اس سے پہلے ظلمت میں تھے. یہ سارے لوگ، ان سارے لوگوں نے محنت کر کے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے کے قریب ترین کیا تاکہ فلاح پائیں. یہ بات کہاں سے آگی کہ اب ان کی ہم قصہ کہانی شروع کر دیں گے؟ حکمران بنے، کسی نے تو بننا تھا. یہ کہاں سے بات آ گئی کہ حکمران حضرت علی علیہ السلام کو ہی ہونا چاہیے تھا؟ اگر حکمرانی شرط ہوتی ہدایت والے سلسلے کا تو 1,24,000 پیغمبروں میں سے سارے حکمران کیوں نہیں تھے؟ لیکن چونکہ اب ہم سوداگر، جو نئے سوداگر تھے، ان کو بت چاہیے تھے، تو انہوں نے خلافت کا، امامت کا، اہل بیت کا، قرابت داروں کا، صحابیوں کا، پرانے دوستوں کا، یاری کے بت گاڑ لیے. اور آج چلتے چلتے بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ منڈی کے اندر سینکڑوں ہزاروں بت ہیں، ان کے سوداگر بیٹھے ہیں، وہ آواز لگا رہے ہیں، اور وہ یہ نہیں کہتے کہ میرا بت بہت اعلیٰ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بت بہت اعلیٰ ہے اور وہ بت گھٹیا اور جعلی ہے، وہ 2 نمبر ہے، بلکہ وہ نقلی بت ہے. یہ میرے بت کے بالکل ساتھ ایک میں نے بت رکھا ہوا، یہ وہ اصل بت یہ ہے. جو کہتے ہیں نا اہل بیت سے بھی محبت کرتے ہیں، ہم صحابہ سے بھی محبت کرتے ہیں، وہ یہ نہیں کہتے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اگر اہل صحابہ کا بت رکھا ہوا ہے نا، ساتھ اہل بیت کا بھی بت ہمارے پاس ہے، یہ اصلی بت ہے. قرآن پاک کیا کہتا ہے، نظام الہی کیا کہتا ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے ساتھیوں، ان کے اہل بیت کی پوری محنت کس مقصد کے لیے تھی، وہ ایک طرف رکھ دیں، بت خریدیں میرے سے. محفل میں آئیں، میں آپ کو اس بت کی شانیں بیان کروں گا، آپ اس بت کے بارے میں واہ واہ کریے گا اور آپ جنت میں چلے جائیں گے. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پتھر کیوں کھائے؟ کیوں آپ نے لوگوں سے گالیاں سنی؟ کیوں آپ نے فاقے کاٹے، سوشل بائیکاٹ کا سامنا کیا؟ کیوں؟ آتے قصہ کو ہی کرتے، پہلے ان کے بتوں ہی کرتے، جب لوگ ان کے قصے سے متاثر ہونے لگتے پھر اپنا بت لے آتے. لیکن آپ نے تو جو اللہ میاں ہمیں پیش کیا، آپ نے تو اس پہ بھی کہا قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. نہ اس کا کوئی باپ، نہ اس کا کوئی بیٹا، نہ اس کو پیدا کرنے والا، نہ وہ کسی کو پیدا کرنے والا، نہ اس کو کسی کی پرواہ. اور ہم نے کیا کیا؟ اچھا، ان سوداگروں کا تو بزنس تھا، انہوں نے تو کرنا تھا، اور وہ آج بھی کر رہے ہیں. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم واہ واہ کر رہے ہیں. میرا دین جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیا، کیا وہ اس بات کے ساتھ کنڈیشنل تھا کہ اگلے خلیفہ حضرت علی علیہ السلام ہوں گے اور پھر میرا دین قبول ہوگا، اور اگر وہ نہیں ہوتے تو پھر درمیان میں جو بھی ہے میں ان کو رد کر کے ان کو تسلیم کروں گا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ پیغام حق اصول طور کے اوپر میرے تک پہنچے گا؟ قرآن میں تو کہیں نہیں لکھا ایسا. اچھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بن گئے، اب میرے پہ واجب ہو گیا کہ میں نے رسالت کی طرح اس کو تسلیم ہر صورت کرنا ہے، ورنہ جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کی
جو قرآن پاک کی شکل میں یہ لٹریچر میرے تک آیا یہ بیکار ہو جائے گا سارا، کیونکہ میں نے ابوبکر صدیق کی خلافت کو نہیں مانا. فار گاڈ سیک، خدا کا واسطہ ہے. یہ دنیا داری نظام چلانے کے طریقے کار ہے، کوئی اختلاف کرے گا کوئی اتفاق کرے گا، امپورٹنٹ ہی نہیں ہے، بالکل امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ ہے اللہ تعالیٰ کا وہ کلام جو آپ کے گھروں میں پڑا ہوا ہے، جس کے اندر مولا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک لفظ جیسے امانت آئی تھی ہم تک پہنچا دی. وہ کیا کہتا ہے؟ وہ میرے ذاتی عمل کی بات کرتا ہے، وہ میرے دوسرے انسانوں کے ساتھ عمل کی بات کرتا ہے، وہ میرے اللہ تعالیٰ کی ذات پہ توکل کی بات کرتا ہے، وہ حقدار کو اس کا حق پہنچانے کی بات کرتا ہے، وہ ظلم سے روکنے کی بات کرتا ہے. لیکن یہ ساری باتیں جو اشرف آصف جلالی جیسے اور آصف رضا علوی جیسے لوگ کر رہے ہیں، پھر کمال ہے، آفرین ہے مجھے میرے اپنے مسلمان بھائیوں پہ. ایک بندہ بات کر رہا ہے یوں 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 یوں، یار تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ کبھی کسی سین آدمی کو اس طرح گفتگو کرتے سنا؟ اپنے گھروں میں کسی سنجیدہ انسان کو ان کے لہجے میں جس طرح یہ ہاتھ مار مار کے یوں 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 کرتے ہیں، کبھی اس طرح گفتگو کرتے سنا؟ یہ مسخرے ہیں. اور ہم کس قدر جاہل ہیں کہ ہم ان مسخروں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. بھائیو، خدا کا واسطہ ہے، دین اللہ پاک کی طرف سے وہ آیا جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کی شکل میں ہم تک پہنچا دی. اس کے اندر کہیں نہیں لکھا کہ اس کے بعد ہمیں قصہ خوانی سے کسی بھی طرح سے، میں کوئی سخت لفظ نہیں بولنا چاہتا. پہلی بات تو اس کو کہ دین میرے اللہ پاک کا اس قرآن کے اندر ہے، باقی کسی بات کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم شکر گزار ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہمارے ماں باپ قربان، ہمارا مال قربان، ہماری جانیں قربان، کیونکہ جس محنت سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک کا پیغام ہم تک پہنچایا ہے، وہ حق رکھتے ہیں کہ ہم اپنا سب کچھ ان پہ قربان کریں. اور اگر کہیں اس پیغام میں ہم الجھ جائیں، ہمیں سمجھ نہ آئے، تو ان کی زندگی سے، ان کی ذات سے ہم جتنا ہمیں میسر ہو، اور وہ بھی جو اس قرآن سے کانٹراڈکٹ نہ کرتا ہو، اس سے متضاد نہ ہو، اس سے ہم اپنی اصلاح کریں. اس سے آگے کچھ نہیں. اس پوری کہانی میں اہم صرف اللہ پاک کی ذات ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اللہ پاک کی ذات سے مشروط ہے. اصحابہ کی ذات، اہل بیت کی ذاتیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ پاک کی وجہ سے ہمارے لیے قابل عزت ہیں، قابل احترام ہیں، قابل تقلید ہیں. لیکن دین میرے اللہ کا، محنت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اور اگر باقی کسی بندے نے کوئی محنت کی تو اس نے اس کا فائدہ لیا ہے، اس کو فائدہ ملنا ہے اس کا. اللہ کے دین میں یہ تو کہیں بھی نہیں تھا یار. آج بھی میں دیکھوں تو کہیں نہیں لکھا کہ میں نے کسی کو برا بھلا کہنا ہے تو میرے اللہ نے میری قبولیت فرمانی، میں نے کسی کو کافر قرار دینا ہے تو اللہ تعالیٰ نے میری قبولیت کرنی. پھر وہ آخرت کا دن کس لیے رکھا ہے اگر یہ میں نے اور آپ نے آج ہی فیصلہ کرنا ہے؟ ان سوداگروں کے ہاتھوں میں کھیلنا بند کریں. در حقیقت ہمیں اب ایک فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے ملا سے دین نہیں لینا.